बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हो। जनाब, 3 रोज़ और 4 फ़िज़ाई हादसा, 4 मुसाफिर तैयारे धड़ाम से जमीन पर आके गिरे, जिसमें से 2 तैयारे मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए, जिसमें से एक कल का हादसा था जो मैंने आपको बताया कि साउथ कोरिया में मुआन के एयरपोर्ट पर जो कि तैयारा हादसे का शिकार हुआ, 180 अफराद इसमें मर गए। और कजाकिस्तान का फजाई हादसा, मुसाफिर तैयारा जो कि जमीन पर आके गिरा, उसमें से 50 से 55 अफराद इस हादसे के नतीजे में जाँ बहक हो गए। 2 मजीद और तैयारे जिन्होंने खुशकिस्मती से हंगामी लैंडिंग की और लोगों को बड़ी मुश्किलात से निकाला, और यकीन जाने तैयारे वो भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। लेकिन अब नई तहकीक में यह पता चला है कि ये चारों तैयारे फन्नी खराबी की वजह से जमीन पर आके नहीं गिरे, इनको बाकायदा गिराया गया। टेक्नोलॉजी की मदद से इन चारों को गिराया गया और अमेरिका और बरतानिया ने अब एक वार्निंग जारी कर दी है और उन ममालिक के लिए वार्निंग जारी की है जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। अब एग्जैक्टली ये हो क्या रहा है, आप सोच सकते हैं, तसव्वुर कर सकते हैं। आज का दौर जिसमें हर एक के पास मोबाइल है, टेक्नोलॉजी में कोई पीछे नहीं है, हर जगह ड्रोन्स उड़ रहे हैं, टेक्नोलॉजी ने जनाब नई नई तारीख रकम कर दी है। इस दौर के अंदर जहां पर कहा जाता है कि इंसान गलती कर सकता है लेकिन टेक्नोलॉजी से गलती नहीं हो सकती, उस टेक्नोलॉजी वाली इस दुनिया के अंदर 3 दिन के अंदर 4 तैयारे जमीन पर आ गिरे। अब तहकीक से पता चला है कि ये चारों तैयारों के अंदर बाकायदा तौर पर जो जीपीएस सिस्टम होता है ना, ये जीपीएस सिस्टम मैं आपको आगे समझाऊंगा, जीपीएस सिस्टम को ब्लॉक किया गया, जिसकी वजह से एक इंसान जैसे अंधा हो जाता है ना, इस तरीके से एक मुसाफिर तैयारा अंधा हो जाता है। उसको ये नहीं पता होता कि जनाब वो कहां जा रहा है, उसको ये नहीं पता होता उसको कहां लैंड करना है, क्योंकि सामने तो कुछ नजर नहीं आ रहा होता। और इस जीपीएस सिस्टम को ब्लॉक करने की वजह से 2 तैयारे आपस में टकरा के एक बड़े हादसे का सबब भी बन सकते हैं। पहले मैं आपको बता दूं जनाब, कजाकिस्तान का ये जो हादसा पेश आया था, अजरबैजान आप सब जानते हैं, 40 से 45 अफराद इसमें जाँ बहक हुए थे, मारे गए थे। 25 तारीख को यानी 25 दिसंबर को यह हादसा पेश आया था, इस पर भी मैंने वीडियो बनाई थी। उसके 2 दिन बाद 28 तारीख को नॉर्वे ओस्लो में तैयारा हंगामी लैंडिंग करता है। मतलब बड़ी मुश्किल से उसके अंदर जो मुसाफिर होते हैं ना, उनको बचाया जाता है। बड़े दर्दनाक मनाजिर, मैं सारे मनाजिर आपको एक एक करके आगे वीडियो के अंदर दिखाऊंगा। पहले मैं आपको जो कहानी बताना चाह रहा हूं वो समझ लीजिए, क्योंकि एक नई जंग का आगाज कह रहे हैं कि ये तमाम एक नई जंग हो सकती है। और मैं भी आपको एक मैप दिखाता हूं, ये मैप अपनी स्क्रीन पर देखें आप। मतलब उन्होंने इन ममालिक को बाकायदा तौर पर शॉर्टलिस्ट किया है और यहां की फजाई हुदूद में अब कोई तैयारा इंटरनेशनली परवाज नहीं करेगा, ना ही बरतानिया से, ना ही अमेरिका से, ना ही कनाडा से, ना ही ऑस्ट्रेलिया से, ना ही जर्मनी से कोई भी तैयारा इन एशियाई ममालिक की तरफ नहीं आएगा, क्योंकि इन एशियाई ममालिक में बाकायदा इन तैयारों को नीचे गिराने की साजिश की जा रही है। अब ये साजिश कौन कर रहा है ये भी सुनिए। पहले मैं आपको बता रहा था जनाब, 25 तारीख को कजाकिस्तान वाला यानी अजरबैजान वाला वाकया पेश आया। 28 तारीख को ओस्लो नॉर्वे में एक तैयारे को हादसा पेश आया। उसी तारीख को 28 तारीख को कनाडा के अंदर भी एक तैयारा धड़ाम से जमीन पर आके गिरा। मतलब खुशकिस्मती से उसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, लोगों को इमरजेंसी के जरिए बाहर निकाला गया, जो इमरजेंसी एग्जिट्स होते हैं उनके जरिए बाहर निकाला गया। और फिर 29 तारीख को गुज़िश्ता रोज साउथ कोरिया की तारीख का, मतलब तारीख का बदतरीन वाकया, जब एक जहाज जमीन पर आके गिरा, लैंडिंग उसने कर ली, लैंडिंग गियर नहीं खुले और उसके बाद जाके वो अंदर जो फैंस होती हैं, झाड़ियाँ होती हैं, वहाँ पर जाकर टकराया, दीवार से टकराया और मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। अब इन चारों प्लेन के अंदर बेसिकली बताया गया कि एक खराबी थी, और ये खराबी फनी खराबी नहीं थी, जैसे कहते हैं ना कि मैकेनिकल एरर, ऐसा कुछ नहीं था। इन चारों जो जहाज थे इनके जीपीएस सिस्टम को ब्लॉक किया गया। अब आप मुझसे पूछेंगे जीपीएस सिस्टम क्या होता है। जनाब, एक तैयारा जब उड़ान भरता है ना, उसका रूट डिसाइड होता है, उसने कितनी बुलंदी पर, एल्टीट्यूड पर परवास करनी है। 36,000 फीट की बुलंदी पर, 37,000 फीट की बुलंदी पर परवास करनी है। उसने किस रूट का इंतखाब करना है और उसके बाद कब उसने जाके लैंड करना है, ये सारी चीजें डिसाइडेड होती हैं। रिडार के अंदर सारी चीजें, मतलब जो भी जहाज होते हैं वो रिडार के अंदर नजर आ रहे होते हैं। जीपीएस सिस्टम ब्लॉक करने से ये होता है कि आपका उस प्लेन से राब्ता मुनक़ता हो जाता है। कंट्रोल टावर का प्लेन से जो राब्ता होता है वो मुनक़ता होता है। जीपीएस सिस्टम ब्लॉक करने से उसको ये नहीं पता होता कि जनाब उसके पीछे कौन सा प्लेन आ रहा है, उसके आगे कौन सा प्लेन जा रहा है, उसके नीचे कौन सा प्लेन जा रहा है, उसके ऊपर कौन सा प्लेन जा रहा है, उसको ये नहीं पता होता। और ये जीपीएस सिस्टम को बाकायदा तौर पर ब्लॉक किया गया। अब हो ये रहा है कि जो ये यूक्रेन और दीगर ममालिक है ना, जहां पर इस वक्त जंगी सूरत हाल का सामना है, इनके जो एयर डिफेंस सिस्टम होते हैं, एयर डिफेंस सिस्टम होता है ना, हर मुल्क का अपना एक एयर डिफेंस सिस्टम होता है, इन्होंने इसको ऑटोमेटिक मोड पर डाला हुआ है।
کوئی بھی طیارہ اگر یہاں پر آتا ہے تو وہ میزائل فائر کر دیتے ہیں یا ڈرون فائر کر دیتے ہیں. جو یہ اذربائیجان کا یعنی قزاقستان کا جو حادثہ پیش آتا ہے، کیوں روسی صدر نے باقاعدہ طور پر اذربائیجان والوں سے معافی مانگی ہے، انہوں نے اپولوجائز کیا ہے. کیوں کیا ہے؟ اگر یہ طیارہ فنی خرابی کی وجہ سے زمین پر آ کے گرا ہوتا، اگر اس کو میزائل نہیں مارا گیا ہوتا تو کیوں معذرت کی ہوئی تھی؟ کیونکہ اب سب کو پتا چل گیا کہ جناب اس پر میزائل فائر کیا گیا، اور اس وجہ سے کیا گیا کیونکہ جو ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، یہاں پر کوئی بھی طیارہ آئے گا تو آٹومیٹکلی میزائل بھی فائر ہوگا اور آٹومیٹکلی وہاں پر ڈرونز بھی چلے جائیں گے. اب ہوتا یہ ہے کہ اکثر جو فائٹر پلینز ہوتے ہیں نا، وہ ریڈار سے بچ جاتے ہیں، ریڈار کی پہنچ میں نہیں آتے، ایئر ڈیفنس سسٹم کو بھی وہ بائی پاس کر دیتے ہیں، وہ چلے جاتے ہیں. لیکن آج تک کوئی بھی مسافر طیارہ ایسا نہیں بنا ہے جو کہ ایئر ڈیفنس سسٹم کو بائی پاس کر سکے یا ریڈار میں نہیں ہے، کیونکہ اس کو تو ریڈار میں رہنا ہوتا ہے، اس کو تو بتانا ہوتا ہے کہ میری پوزیشن یہ ہے. پھر ایئر کنٹرول جو ہوتا ہے وہ ایک ایئر کنٹرول سے دوسرے ایئر کنٹرول کی طرف، پھر تیسرے ایئر کنٹرول کی طرف جاتے ہیں. آپ کو یاد ہے ملیشیا کا 370 کا جو طیارہ تھا وہ غائب ہوئے زمانہ ہو گیا، وہ ریڈار سے غائب ہو گیا تھا. اس کا نہیں پتا چلا کہ جناب اس کا ایئر ڈیفنس سسٹم اس کا جو جی پی ایس تھا وہ بند ہو گیا. اب اس کی ایک ڈاکیومنٹری نیٹ فلکس نے بنائی اور انہوں نے کہا کہ جناب ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ جہاز کے اندر سے اس کا جی پی ایس سسٹم کو بند کر دیا گیا، جس کی وجہ سے وہ طیارہ دنیا سے غائب ہو گیا کہ بھائی وہ کہاں ہے کسی کو کچھ نہیں پتا. یہی چاروں پلین کے ساتھ یہ واقعہ ہوا کہ ان کا جو جی پی ایس سسٹم ہے اس کو بلاک کر دیا گیا. اب امریکہ اور برطانیہ نے نئی ایڈوائزری کہہ لیں آپ کہ ایک نئی وارننگ جاری کی. انہوں نے کہا کہ جناب ہم ان خطوں میں جس میں پاکستان بھی ہے، افغانستان بھی ہے، انڈیا بھی ہے، بنگلہ دیش بھی ہے، یوکرین بھی ہے، روس بھی ہے، اس علاقے کے اندر اپنے جہاز کو فلائی نہیں کر رہے تھے. ہاں اب اگر وہ گھوم کر آئیں گے، ان کا روٹ بڑا ہو جائے گا، ان کا فیول زیادہ لگے گا، پیسے بڑھ جائیں گے ٹکٹس کے، بہت ساری مشکلات ہوں گی. لیکن انہوں نے کہا کہ ایک دن کے اندر 2 طیاروں کو حادثہ پیش آنا، ایک دن کے اندر ایک طیارے کو، پھر ایک اور دن کے اندر ایک طیارے کو حادثہ پیش آنا، اور سب میں یہ پتا چل رہا ہے کہ جناب ان کا جی پی ایس سسٹم بلاک کیا گیا، جو کہ امپاسبل ہے. مطلب یہ جی پی ایس سسٹم کو بلاک نہیں کرتا ہے، نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ کسی بھی ریڈار کے اندر آتے ہیں، کسی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم کے آتے ہیں، وہ آپ کے اس جی پی ایس سسٹم کو بلاک کر دیتا ہے. جب جی پی ایس سسٹم بلاک ہوتا ہے اس کے بعد اس کو میزائل سے مارا جاتا ہے اور یہ زمین پر آ کے گر جاتا ہے. یہ ابھی تک تھیوری بیان کی جا رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ چاروں پلینز جو ہے نا وہ فنی خرابی کی وجہ سے، مطلب ان کے اندر کوئی خرابی نہیں تھی، کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا جس کی وجہ سے یہ طیارہ حادثے کا شکار ہو سکتا. میرے پاس جو ویڈیوز موجود ہیں ان طیاروں کے حادثے کی، کیونکہ جب بھی کوئی طیارہ حادثہ ہوتا ہے میں اس پر ویڈیوز کر رہا ہوتا ہوں، مجھے بہت شوق ہے، میں نیٹ فلکس پر ڈاکومنٹری دیکھتا ہوں، اس کے علاوہ پلین کریش کی ڈاکومنٹریز دیکھتا ہوں. ان کی کچھ چیزوں سے میں واقفیت رکھتا ہوں. ان چاروں کے اندر جو ڈیٹیلز آئی ہیں وہ آئی ہیں ان کا جی پی ایس سسٹم بلاک کیا گیا. ایک کا ہو سکتا ہے، چلیں 2 کا ہو سکتا ہے، ایک ہی دن 2 پلینز کا، پھر 2 دنوں کے اندر 3-4 پلینز کا جی پی ایس سسٹم کو بلاک کرنا، پھر ایڈوائزری جاری کرنا، پھر رشیا کا باقاعدہ طور پر معافی مانگنا. دس از اے آئی اوپنر، دس از اے بگیسٹ سائن کہ اس کے ساتھ کچھ ہو رہا ہے. اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.